शब बारात का सबसे पावरफुल अमल कौन सा है? कल शब बारात है, अमल करना है मेरे अजीजों, मेरे नौजवानों। सैयद अमीनुल कादरी साहब को सुन लीजिए, 5 से 7 मिनट मेरे साथ अगर बने रहेंगे सब कुछ समझ जाएंगे कौन सा अमल आपको कल करना है। अगर ये काम आपने कल शायद नहीं किया तो कहीं ना कहीं आपको बहुत बड़ा पछतावा होगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन छोटी सी गुजारिश है मेरी आपसे, पहली बार आए हो तो हमें सब्सक्राइब एंड फॉलो कर लें, क्योंकि हमेशा आपको यहाँ पर अच्छे और सच्चे पैगाम मिलते रहते हैं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जैसे ही 14 तारीख का सूरज गुरूब होता है जी और 15वीं की शाम आती है तो सरे शाम से अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से निदा फरमाता है, ऐलान फरमाता है, ऐ मेरे बंदों, तुम में कौन है जो मुझसे मगफिरत तलब करे ताकि मैं उसको बख्श दूं। बेशक। तुम में कौन है जो मुझसे रोजी मांगे ताकि मैं उसको रोजी अता करूं। मांगो। तुम में कौन है जो मुझसे औलाद मांगे ताकि मैं उसको औलाद अता करूं। जी। आज मांगो मुझसे जो मांगना है। बाज लोगों का ख्याल ये है कि अल्लाह ताला ये तो हर रात कहता है, लेकिन फर्क शबे बारात में और हर रात में फर्क क्या है? शबे बारात में और हर रात में फर्क क्या है? लोग कहते हैं कि ये तो अल्लाह हर रात कहता है। अल्लाह हर रात कहता है, मगर हर रात वो रात के आखिरी हिस्से में कहता है जी। और शबे बारात की खुसूसियत ये है कि शबे बारात में अल्लाह तबारक व ताला मगरिब ही से जैसे ही सूरज गुरूब होता है वैसे ही अल्लाह का ऐलान होता है, जो मांगना है मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा। सुभान अल्लाह। और अल्लाह ताला पहले आसमान पे तजल्ली करता है जैसा कि उसकी शान है, यानी अवाम की जबान में अल्लाह तबारक व ताला पहले आसमान पर नुज़ूल इजलाल फरमाता है, पहले आसमान पर जलवगर होता है अपनी शान के लायक, आसमान दुनिया पर जलवगर होता है अपनी शान के लायक, उसके अनवार व तजल्लियात की खुसूसी तवज्जो होती है आसमान दुनिया पर। और अल्लाह ताला अपने बंदों से कहता है, आज तुम मुझसे जो मांगोगे मैं तुम्हें अता करूंगा। लेकिन मांगने वालों को चाहिए कि वो यकीन से मांगे। और अल्लाह का शुक्र है कि आज हम अल्लाह की बारगाह में मांगने के लिए आए हैं। इंशाअल्लाह ज़रूर मिलेगा, लेकिन यकीन से मांगिएगा, पूरे वसूख से मांगिएगा, अल्लाह ताला की तरफ पूरी तवज्जो और लौ लगा करके मांगिएगा, अल्लाह ज़रूर अता फरमाएगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, लेकिन आज हम सबसे पहले अल्लाह की बारगाह में रुजू करेंगे, तौबा करेंगे। देखिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि भाई अल्लाह तो करीम है, अल्लाह तो रहीम है, हम कुछ भी करें वो हमें माफ़ कर देगा। लेकिन एक बात आपसे कहना चाहता हूँ, बेशक अल्लाह करीम भी है, रहीम भी है, 70 माओं से ज़्यादा अपने बंदों से वो प्यार भी करता है। दूसरी तरफ हमारी तवज्जो नहीं है, मगर अल्लाह तबारक व ताला गैरत वाला भी है। और उसकी गैरत का आलम यह है कि अगर मासूम जिसको उसने अपने हाथों से बनाया और उस मासूम ज़ात को फरिश्तों से सजदा करवाया जी और अपना खलीफा बनाया, अगर उनसे एक लग़्ज़िश पैगंबराना होती है तो अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गैरत की वजह से जन्नत से निकाल देता है। अल्लाह। और आदम अलैहिस्सलाम 200 साल तक रोते रहते हैं, अल्लाह ताला कोई जवाब नहीं देता। तो क्या इससे हमें इबरत नहीं मिलती कि जो उसके महबूब और मकबूल बंदे हैं, अगर वो एक लग़्ज़िश पैगंबराना करे, एक क़तई इज्तिहादी करे, उनसे हो जाए, वो भी किसी हिकमत के तहत, तो 200 साल तक वो रोते हैं, फिर भी उनको कोई जवाब नहीं मिलता। तो हम जैसे पापी, गुनहगार, सियाकार, हमारा क्या हाल होगा? हम अल्लाह की बारगाह में क्यों गिड़गिड़ाते नहीं? देखो अल्लाह ताला तो बहुत गैरत वाला है, लेकिन उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैरत से अल्लाह की गैरत का अंदाज़ा लगाओ। हम सोचते हैं हुजूर हमसे हमेशा राज़ी रहेंगे, अल्लाह हमसे हमेशा राज़ी रहेगा, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम तो हम जैसे लोगों की कोई औकात और हैसियत ही नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम तो छोटी छोटी लग़्ज़िशों पर सहाबा से भी नाराज़ हो जाते थे, सहाबा से भी नाराज़ हो जाते। अगर हुजूर हमसे नाराज़ हो जाएं तो क्या होगा? हमने तो कितने गुनाह किए हैं, हुजूर कैसे छोटी छोटी लग़्ज़िशों पे नाराज़ होते हैं, ज़रा देखें। हुजूर अलैहिस्सलाम जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं पूरी कायनात में, अल्लाह के बंदों में सबसे ज़्यादा हुजूर को जिससे प्यार है वो ज़ात है हुजूर की शहज़ादी सैयदा कायनात, मलका फिरदौस बरी, तैयबा, ताहिरा, आबिदा, जाहिदा,
راکیہ ساجدہ نقیہ تقیہ سبحان رقیہ سبحان اللہ ام ابیہا عالمہ غیر معلمہ سبحان اللہ سیدہ فاطمۃ الزہرا فاطمہ بنت محمد روحی فدا و ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور علیہ السلام ان سے اتنی محبت کرتے تھے، اتنی محبت کہ ان کے بغیر حضور نہیں رہتے تھے. اللہ حضور علیہ السلام ان کے بغیر نہیں رہتے تھے. حضور علیہ السلام کا گھر اور ان کا گھر صرف ایک دیوار کا فاصلہ تھا، اور ابھی بھی حضور علیہ السلام جس حجرے میں آرام کر رہے ہیں اس سے لگا ہوا سیدہ کا حجرہ ہے. یہ شان کی، ایسی شان کی خاتون ہے کہ ایسی شان کی عورت کائنات کی نگاہوں نے نہیں دیکھی، جس کے بابا سید الانبیاء، جس کے شوہر تاجدار حل عطا، خاتم الولایت، فاتح خیبر، باب مدینۃ العلم، مولائے کائنات سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، جس کے بیٹے امام حسن امام حسین جنتی جوانوں کے سردار، نہ کسی کے بیٹے ایسے نہ کسی کا باپ، نہ کسی کے بیٹے ایسے نہ کسی کا باپ ایسا. یہ حقیقت بات ہے میرے عزیزو. سید صاحب نے آپ کو کیا بتایا، کون سی ایسی بات بتائی جو شب برات پر بتا رہے تھے شروع میں کہ بھائی یوں تو روزانہ ہی اللہ رب العزت آپ سے کہتا ہے مانگو میرے بندوں کیا مانگنا ہے رات کے آخری پہر میں، لیکن شب برات کی خصوصیت ہے میرے عزیز. میں ایک بات اپنے نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا، اگر آپ یہاں تک رکے رہے ہیں تو اس بات کو اور سن لیجئے. بائکیں نکالتے ہیں، گھومنے جاتے ہیں، تفریح کرنے کے لیے جاتے ہیں. یہ رات تفریح کے لیے نہیں میرے عزیز، یہ رات اپنی مغفرت کرانے کی رات ہے. آپ سے جتنا ہو سکے اتنا جاگ لیے، آپ جاگ لیجئے 12 بجے تک، 1 2 3 گھنٹہ 4 گھنٹہ، جتنا آپ کے اندر طاقت قوت ہے اتنا آپ جاگ لیجئے. لیکن ایسا نہ ہو میرے عزیز کہ جان بوجھ کر آپ نے فجر کی نماز قضا کر دی، یعنی پوری رات جاگے لیکن آخری پہر میں سو گئے جا کر کے، تو پھر فجر کی نماز آپ کی قضا ہو گئی. ایسا نہیں کرنا، وہ ہم پر فرض ہے. آپ اس رات میں جتنا ہو سکے عبادت کریں گے، آپ کو اس کا صلہ ملے گا انشاءاللہ تعالی. اگر بالکل بھی عبادت نہیں کریں گے تو اللہ آپ سے اس کا سوال نہیں کرے گا کہ تو نے پوری رات کیوں نہیں جاگا. تو بھی آپ عشاء کی نماز پڑھیں، جتنا ہو سکے نوافل پڑھیں، قضائے عمری نماز پڑھیں، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا مانگیں، خوف خدا میں آنسو نکالیں میرے عزیزوں. لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ پوری رات جاگے اور آخری وقت میں سو گئے اور فجر کی نماز آپ کی قضا ہو گئی. تو وہ نماز ہمیں قضا نہیں کرنی، وہ ہم پر فرض ہے، خدا کا قرض ہے میرے عزیز. لیکن ہاں یہ رات ایسی ہے الحمدللہ. ارے بھائی کیا بڑی بات ہے یار، پوری رات ہم سوتے ہیں. ایک رات ہمارے ایک سال میں ایک بار ہمارے لیے ایک رات ایسی آئی ہے جس میں ہمیں عبادت پر اس اعلیٰ مطلب اتنا ثواب مل رہا کہ اندازہ نہیں لگا سکتے آپ. آپ کے مرحومین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، سوچو کتنے آپ کے عزیز و قریب پچھلے سال آپ کے درمیان اور ہمارے درمیان تھے. اس سال وہ نہیں ہے. آنے والے شب برات پر نہ جانے کتنے ہم تم میں سے اس دنیا میں ہوں گے اور نہ جانے کتنے نہیں ہوں گے میرے عزیز. یہ زندگی مختصر ہے میرے عزیز، مختصر ہے. کیا بھروسہ ہے زندگانی کا، آدمی بلبلا ہے پانی کا. تو یہ بلبلا نہ جانے کب پھوٹ جائے، اس سے بہتر یہ ہے نیک اعمال کرتے رہیں، کسی کا کبھی دل نہ دکھائیں، اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کے رکھیں. اگلی ویڈیو ہم آپ کے سامنے یہ لے کر کے آئیں گے کہ شب برات پر اتنی مقدس رات میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی بخشش نہیں ہوگی. اللہ اکبر. وہ کون لوگ ہوں گے؟ ہم تم میں سے ہی وہ لوگ ہیں، لیکن وہ کون ہوں گے، ان کے عمل کیسے ہوں گے، وہ کیا کام کرتے ہوں گے جن کی ایسی راتوں میں بھی مغفرت نہیں ہوگی. مغفرت ہو نہ ہو اللہ بہتر جانا اس نے کس کی مغفرت کی کس کی نہیں کی. لیکن کچھ معاملات کلیئر سامنے نکل کے آتے ہیں، وہ ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی دکھانے کی اور بتانے کی اور سمجھانے کی کوشش کریں گے. اگر آپ اس ویڈیو کو لازمی آگے شیئر کر دیں. آخر تک رکے رہنے کے لیے آپ کا دل سے شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.